बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम अबीर खान फ्रॉम न्यूयॉर्क। मैं आप लोगों की खिदमत में आज एक बहुत ही दुख के साथ और एक गमगीन इशू के ऊपर आज का टॉपिक लेकर आया हूँ। पहले तो आप ये क्लिप जो मैं आपके सामने अभी चला रहा हूँ, अपने दिलों को थाम लीजिए और अपने दिलों को थामने के बाद इस क्लिप को ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए कि ये मौसूफ़ जो पाकिस्तान का अपने आप को एक बहुत बड़ा जय्यद उलमा कराम कहलाते हैं, जो अपने आप को कहलाते हैं कि हम जो हैं इस वक्त के मुजद्दिद हैं, आसिफ जलाली। ज़रा ये आप लोग मुलाहिज़ा फरमाइए। सैयदा फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा का मांग लेना, दावा करना ये मेरा है, बस यही काफी था। और सिद्दीक़ अकबर को चादर ततहीर हासिल नहीं है, और चादर ततहीर का मतलब मासूम होना है। यानी ये फरमाया कि मसला बागे फदक में ये रवाफिज तुम दलील ना बनाओ कि मासूम थी तो मांगना ही हक की दलील है। फलानी खता का इम्कान था और खता पर थी, जब मांग रही थी खता पर थी, लेकिन जब आगे से हदीस आई तो इनकी ये शान है कि जिनके जिगर का टुकड़ा है उनकी हदीस सुन के सरे तस्लीम खम कर लिया। जी हाँ, तो आप लोगों ने ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाया आसिफ जलाली का कि ये मौसूफ क्या कह रहा था। ये तो वो आलिम है, ये लोग वो आलिम है, ये वो लोग हैं जो दीन का ठेका उठाए हुए हैं, जो कि हम जैसे लोगों को, जो कि दीन की नॉलेज ज़्यादा नहीं रखते, हम जैसे कम अकल कम इल्म लोगों को जो है वो दीन सिखाने के लिए निकले हैं। ये लोग जिन्हें इस कौम की, इस दीन की जो है मशल थामनी थी, वो लोग जो है मिंबर पर बैठने के बाद इस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं। तो आप लोग बताएं, इस कौम में इश्ताल नहीं फैलेगा तो क्या होगा। मैं ना कोई आलिम हूँ, ना मैं कोई फाजिल हूँ, मगर इतना मैं जानता हूँ कि इस स्पीच में, इस क्लिप में जो कि ये मौसूफ जो है मिंबर पर बैठकर जो है फरमा रहे थे, मैं तो इसको फरमाना नहीं कहूँगा, बल्कि मैं बकवास करने ही कहूँगा कि ये जो बकवास कर रहे थे, ना सिर्फ ये किसी की आम किसी की बहन बेटी के बारे में भी कहा होता तो आप लोग इस बात का फैसला करें कि क्या हम लोगों को ये गवारा होता, हम लोग चढ़कर स्टेज पर इनका जो है गिरबान चाक कर देते। मगर जाहिरी बात है, हमारी ना बहन के बारे में बात हुई, ना हमारी बेटी के बारे में बात हुई। ये बात जो है इतनी बड़ी नौयत की बात है कि हमारी दुनिया, हमारी जो कौम है, हमारे मुसलमान लोग हैं, वो सोए हुए हैं। कोई हॉलीवुड के पीछे भाग रहा है, कोई बॉलीवुड के पीछे भाग रहा है। हॉलीवुड या बॉलीवुड में कोई एक जो है मौत हो जाए तो हमारे यहाँ के स्टेटस बदल जाते हैं लोगों के। हमारे यहाँ जो है वो न्यूज़ चैनलों पे 24-24 घंटे वो चीज़ें चलना शुरू हो जाती है। अब कहाँ गए वो सारे न्यूज़ चैनल, अब कहाँ गए वो लोग जिसने ये गुस्ताखी की है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के बारे में। इसकी ज़बान किस तरीके से इसने जुर्रत ये की कि नबी की बेटी के बारे में ये बात अपने कलमात अपने ज़बान पर भी लेकर आए। 100 बार तो क्या 1000 बार भी बोलने से पहले इसने सोचा क्यों नहीं कि मैं किसके बारे में गुफ्तगू कर रहा हूँ। चाहे तारीख की कोई भी बात थी, उसके ऊपर इसने किस तरीके से ये बात कही कि नबी की बेटी जो है वो उस वक्त खता पर थी। मैं सलूट करता हूँ मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को कि जिन्होंने एक इस वक्त के जय्यद उलमा कराम होने का सबूत दे दिया। उनके जो है बीमारी में होने के बावजूद भी उनका कोरोना का टेस्ट जो है पॉजिटिव आया है। वो जिंदगी और मौत की कश्मकश में जंग लड़ रहे हैं, फिर भी उन्होंने जो है वो अपनी जिम्मेदारी समझते हुए इस नाम निहाद आलिम का, इस आसिफ जलाली का जो है आकर भरपूर जो है इसकी स्पीच का जो दिफा किया, और उन्होंने फौरन ही आकर इसके रद्द-ए-अमल में एक स्पीच दी। वो भी ज़रा आप मुलाहिज़ा फरमाएं कि वो क्या फरमा रहे हैं। उन्होंने वाज़ेह अल्फाजों में, दो टोक अल्फाजों में ये बात कह दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी तो खता करना तो बहुत दूर की बात है, खता का तो गुजर भी उनकी गली के करीब से भी कभी नहीं हुआ। ज़रा आप मुलाहिज़ा फरमाइए कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी का क्या कहना था आसिफ जलाली के इस बयान के बाद। सय्यद कायनात वो अजीम हस्ती हैं कि आपका किसी खता में मुब्तला होना किसी एक लम्हे के लिए भी वो तो कुजा
پوری زندگی خطا کا گزر بھی اس راستے سے نہیں ہوا جس راستے سے میرے نبی کی بیٹی بیٹی. مطلقاً میرے نبی کی شہزادی سے پوری زندگی کبھی کوئی خطا نہیں ہوئی ہے. وہ محفوظ عن الخطا تھی کہ وہ دربار عالی ہے کہ جس دربار عالی میں جبریل جیسے پاک طیب طاہر مخلوق وہ بھی اذن کے بغیر حاضر نہیں ہوتے. یہ آپ کی بارگاہ کی بہت بڑی جسارت ہے کہ کسی مسئلے کی وضاحت کے طور پر یہ کہہ دیا جائے کہ سیدہ کائنات سے خطا ہوئی ہے. صحابہ کرام سے لے کر آج تک سلفاً خلفاً اکابرین امت میں سے کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں گزرا بشمول جس نے کبھی بھی بی بی پاک کو خطاوار کہا ہو. اور مجھے امید ہے کہ مولانا صاحب اپنے استعمال کیے گئے الفاظ سے رجوع کریں گے. میں آج آصف جلالی سے سوال پوچھتا ہوں، یہ آخرکار اس قوم کو اس مذہب کے نام پر کس دہانے پر لے جا کر کھڑا کرنا چاہتے ہیں؟ ان کی اس بات سے تمام مسلمت امہ کے جو ہے وہ دل ہرٹ ہوئے ہیں. انہوں نے سب کو جو ہے اس بات سے ہرٹ کیا ہے. ہم ابھی بھی صبر کا اور امن کا دامن تھامے ہوئے ہیں، مگر جس طریقے کی انہوں نے یہ گفتگو کی ہے، یہ اتنی بڑی بات انہوں نے یہ کہہ دی ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں. کائنات کی سب سے بڑی گستاخی انہوں نے یہ کی ہے کہ پنجتن پاک کی نبی زادی کی حضرت فاطمہ کی انہوں نے گستاخی کی ہے. ہم گورنمنٹ سے بھی پرزور اپیل کرتے ہیں کہ عوام کے اس مسئلے کے بعد عوام کے جو ہے وہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے. اس سے پہلے کہ عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو اور ہم آصف جلالی کے گریبان کو جا کر ہاتھ ڈالے اور گریبان کو چاک کرے، اس سے پہلے اس پر یا تو آصف جلالی خود آ کر معافی مانگے یا پھر حکومت جو ہے اس سے ہم پرزور اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہونے سے پہلے اس کو جو ہے وہ گریبان سے پکڑ کر جو ہے وہ منبر سے اتارا جائے اور اس سے اس بات کا جواب طلب کیا جائے کہ اس نے یہ گستاخی کی تو کی کیسے، اس کی ضرورت ہوئی تو ہوئی کیسے. یہ تو وہ عالم کرام ہیں جو ہم جیسے لوگوں کو جو ہے وہ سبق سکھانے سبق پڑھانے آئے ہیں اور ہمیں دین کا ایک پرچار کرتے ہیں. اور یہ لوگ اگر اس طرح کی بات کریں گے تو بتائیں کہ معاشرے میں ادمنی نہ پھیلے گی تو کیا ہوگا. یہ کسی بھی قسم کا مذہبی فرقہ وارانہ مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی معمولی ایشو نہیں ہے. یہ فرقہ وارانہ اور مذہبی تاثرات سے بالاتر ہو کر اس سے اوپر کا معاملہ ہے جو کہ حسنین کریمین کی والدہ کے بارے میں جو ہے انہوں نے اس طرح یہ فرمایا ہے. تو ہم لوگوں کو فرقہ بازی اور مذہبی منافرت سے بچتے ہوئے اس چیز کا اور اس کلپ کا جو میں نے آپ کو دکھایا اور اس کا کہ جو انہوں نے گستاخی کی اس کا جواب لینا ہے. میرا اس کلپ سے آپ کو جو بھی ہرٹ ہوا دل، آپ اس کے حوالے سے مجھے اپنے کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں اور مجھے امید ہے آپ لوگ بھی میرے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. اور میرے آنے والے ایپیسوڈ میں ہم جو ہے وہ اور بھی آپ کو جو ہے اس حوالے سے جو بھی ویڈیوز ہوں گی ان سے آگاہ کرتے رہیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. آپ کا ہوسٹ ابیر خان. اللہ حافظ.